अस्सलाम वालेकुम माय यूट्यूब फैमिली। कैसे हैं आप सब? अगर तुम किसी इंसान को जज करना चाहते हो तो उसके पैसों, उसके लिबास पे मत जाओ। ना ही उसकी कामयाबियों पे गौर करो, बल्कि उसके अल्फाज, उसकी बातों पर गौर करो, क्योंकि उसके अल्फाज ही बताते हैं कि उसके अंदर क्या है। दोस्तों, जैसे एक ख़राब फल दरख्त की कमज़ोरी का इशारा करता है, बिल्कुल इसी तरह बेइख्तियाती से बोले गए अल्फाज किसी इंसान के किरदार को ज़ाहिर करते हैं। आज हम इन 5 जुमलों की बात करेंगे जो एक बेवकूफ़ आदमी ज़रूर बोलता है। ये वो जुमले हैं जो लोगों के चेहरों से निकाब उतारेंगे। अगर ये जुमले तुम बोलते हो तो तुम्हें खुद को बदलने की ज़रूरत है। अगर तुम्हारे आसपास के लोग बोलते हैं तो तुम्हें समझ आ जाएगी कि तुम्हारा वास्ता किन लोगों के साथ है। सबसे पहली बात जो एक बेवकूफ़ कमज़ोर आदमी की पहचान है कि वो ज़िम्मेदारी से इनकार करता है। कोई मसला, कोई बहरान सामने आता है तो वो फ़ौरन दूसरों पर उंगलियां उठाता है। वो कहता है कि मेरी गलती नहीं है, मुल्क के हालात ठीक नहीं हैं, मेरी किस्मत ख़राब है, मेरा बॉस अच्छा नहीं है, मेरे कोलीग तावन नहीं करते, सब कसूर उन्हीं का है। वो ज़िम्मेदारी लेने की बजाय ख़ुद को मज़लूम बना लेता है और नाकामी का इल्ज़ाम दूसरों पर लगाकर समझता है कि उसने बड़ी अक्लमंदी का काम किया है। हालांकि यही उसकी सबसे बड़ी बेवकूफ़ी होती है। असल में जब वो दुनिया को कसूरवार ठहराता है तो वो मान लेता है कि इख्तियार दुनिया के पास है, अपनी खुशी की चाबियां हालात के हवाले कर देता है। बेवकूफ़ आदमी ज़िम्मेदारी से भागता है क्योंकि ज़िम्मेदारी उसे बोझ लगती है, जबकि अक्लमंद आदमी मुश्किलों को कबूल करता है क्योंकि वो जानता है कि मुश्किलें उसकी तरबियत के लिए आती हैं। एक मिसाल लें कि एक समुंदर में 2 कश्तियाँ चल रही हैं। अचानक समुंदर में तूफ़ान आ जाता है तो जो बेवकूफ़ कप्तान है वो हवा पर चीखता है, लहरों को कोसता है, मौसम की ख़राबी का रोना रोता है, जबकि अक्लमंद कप्तान किसी को इल्ज़ाम देने की बजाय खामोश रहता है, अपने बातबानों को संभालता है, कश्ती की सिमत सीधी करता है। दोस्तों, मौसम की ख़राबी तो दोनों के लिए एक जैसी है, लेकिन उसके रद्द अमल अलग अलग हैं। जब आप कहते हैं कि ये मेरी गलती नहीं है, आप दरअसल में अपनी बेबसी का ऐलान करते हैं। याद रखें, वाक़यात, हालात शायद आपके इख्तियार में ना हों, मगर रद्द अमल हमेशा आपकी ज़िम्मेदारी है। दूसरों पर, हालात पर इल्ज़ाम देना बेवकूफ़ी की निशानी होती है और अपनी ज़िम्मेदारी कबूल करना ताकत की तरफ, मजबूती की तरफ पहला कदम होता है। दोस्तों, ज़िम्मेदारी कबूल करना काफ़ी नहीं होता। कामयाबी के लिए एक और चीज़ ज़रूरी होती है और वो ये है अपने जज्बात पर कंट्रोल करना। बेवकूफ़ आदमी अपने दिमाग पर कभी कंट्रोल नहीं करता। वो कहता है कि उसने मुझे गुस्सा दिला दिया, उसने बात ही ऐसी कर दी कि मुझे गुस्सा आ गया। गलत बात तो मैं बर्दाश्त कर ही नहीं सकता। दोस्तों, ये ख़तरनाक झूठ है जो आदमी खुद से बोलता है। उसने मुझे गुस्सा दिला दिया, इसका क्या मतलब है? यानी आपके जज्बात दूसरों के हाथ में हैं। बेवकूफ़ आदमी समझता है कि लोगों का इंसल्टिंग रवैया, ट्रैफिक या बदतमीज़ लोग उसे मजबूर करते हैं रद्द अमल देने पर। दुनिया अगर उसके साथ अच्छी है तो वो खुश होता है, और अगर उसके साथ कुछ लोग बुरे हैं तो वो दुखी हो जाता है। मतलब उसके जहन के अंदर कोई किला नहीं होता, कोई हिफाजती दीवार नहीं होती। उसकी खुशियाँ और गम लोगों के हाथ में होते हैं। सेनेका ने कहा था कि गुस्सा एक वक्ती दीवानगी है। गुस्सा ताकत नहीं होती, बल्कि ये अकल को कमज़ोर करता है। अब तो साइंस ने भी इस बात को साबित कर दिया है कि गुस्से के वक्त इंसान की फ़ैसला करने की सलाहियत कमज़ोर हो जाती है। जब आप कहते हैं कि मुझे किसी ने गुस्सा दिला दिया तो आप मान लेते हैं कि आप अपने जहन पर कंट्रोल नहीं रखते। फ़र्ज़ करें एक रोड पे एक आदमी चल रहा है और अचानक ही उसके सामने कोई आदमी टकरा जाता है तो उसे धक्का लगता है। वो पलटता है, लड़ने को तैयार, मगर देखता है कि सामने वाला तो नाबीना है, तो उसके हाथ में लाठी भी है। तो क्या होगा? क्या वो गुस्सा करेगा? नहीं, फ़ौरन ही उसका गुस्सा हमदर्दी में बदल जाएगा। वाक़या वही है, लेकिन उसकी सोच ने उसका रद्द अमल बदल दिया। मेरी बात याद रखें, ज़िंदगी में काम आएगी।
اگر آپ کو آسانی سے بھڑکایا جا سکتا ہے نا، تو آپ کو آسانی سے قابو میں بھی لایا جا سکتا ہے۔ اس لیے کسی کو یہ اختیار مت دیں۔ اپنے جذبات پر کنٹرول کرنے کے باوجود اگر آپ ایک غلطی کر رہے ہیں تو آپ خوش اور مطمئن نہیں رہیں گے۔ تیسری غلطی ہے حال میں زندہ نہ رہنا، اپنی خوشی کو مشروط کرنا۔ بیوقوف آدمی کہتا ہے کہ میں خوش تب ہوں گا جب میرے پاس یہ ہوگا، وہ اپنی پوری زندگی مستقبل میں گزارتا ہے۔ میں خوش تب ہوں گا جب پروموشن مل جائے گی، جب گھر لے لوں گا، جب ریٹائر ہو جاؤں گا۔ وہ آج کو انتظار گاہ سمجھتا ہے، بس برداشت کرنا ہے جب تک کسی خیالی جنت تک نہ پہنچ جائے۔ دوستو، یہ بے یقینی ہے، بے چینی ہے، بے سکونی ہے، اپنی خوشی کو ان واقعات سے باندھ دینا جو شاید کبھی ہوں ہی نہ۔ مارکس اوریلیس، جس کے پاس دولت، اختیار، شہرت سب کچھ تھا، وہ خود کو یاد دلاتا تھا کہ اطمینان، خوشی آج کی ذمہ داری میں تلاش کرو۔ اپنے آپ کو حال تک محدود رکھو کیونکہ مستقبل غیر یقینی ہے۔ ماضی گزر چکا ہے، ہمارے پاس صرف آج ہے، یہ لمحہ ہے۔ ایک بزنس مین ایک مچھیرے کو دیکھتا ہے جو دوپہر میں اپنے خاندان کے ساتھ بیٹھا ہنس رہا تھا۔ وہ کہتا ہے کہ زیادہ مچھلیاں پکڑو، زیادہ کشتیاں خریدو، بیڑا بناؤ تاکہ تم اور زیادہ مچھلیاں پکڑ کر زیادہ پیسے کما سکو۔ مچھیرا پوچھتا ہے تو پھر کیا ہوگا؟ پھر بزنس مین کہتا ہے کہ پھر تم سکون سے بیٹھ سکو گے، اپنی فیملی کے ساتھ ٹائم گزار سکو گے، اپنی لائف کو انجوائے کر سکو گے۔ مچھیرا مسکرا کر کہتا ہے کہ آپ کو کیا لگتا ہے میں اس وقت کیا کر رہا ہوں؟ یاد رکھیں، اگر آپ آج سکون نہیں پا سکتے تو کل زیادہ پیسے بھی آپ کو سکون نہیں دے پائیں گے، آپ بس زیادہ امیر اور بے چین ہو جائیں گے۔ اس لیے اپنی خوشیوں کو ٹالیں مت، انہیں مستقبل کے منصوبوں کے ساتھ مشروط نہ کریں۔ بیوقوف کی اگلی غلطی ایسی ہے کہ میرے ساتھ ہی ایسا کیوں ہوتا ہے؟ جب کوئی نقصان ہو جائے، پیسہ ڈوب جائے، بیماری آ جائے تو وہ کہتا ہے کہ میرے ساتھ ایسا کیوں ہے؟ یہ تو ناانصافی ہے۔ وہ حقیقت سے لڑتا ہے۔ یہی مزاحمت اس کی تکلیف کو اور بڑھا دیتی ہے۔ دوستو، درد کا ملنا تو طے ہے، لیکن وہ درد آپ کو تکلیف دے گا یا مضبوطی، یہ چوائس آپ کی ہے۔ اور ایک اور زاویے سے سوچیں، ایک پہلوان کو کمزور حریف ملے تو وہ اس سے کیا سیکھے گا؟ مگر ایک چیمپئن کے ساتھ مقابلہ اسے اور مضبوط بنا دیتا ہے۔ بیوقوف کہتا ہے کہ میرا کوچ مجھ سے نفرت کرتا ہے، جبکہ عقل مند جانتا ہے کہ کوچ مجھے بہتر بنا رہا ہے۔ دوستو، زندگی وہی کوچ ہے۔ جب آپ کہتے ہیں کہ میرے ساتھ کیوں ایسا ہو رہا ہے تو آپ تربیت کو رد کر رہے ہوتے ہیں۔ اس لیے زندگی میں کوئی مشکل آئے، کوئی چیلنج آئے، کوئی ناکامی آئے تو یہ مت کہیں کہ میرے ساتھ ہی کیوں، بلکہ اپنا سوال بدل دیں اور پوچھیں کہ میں اس سے کیا سیکھ سکتا ہوں۔ اور بیوقوف کا اگلا جملہ یہ ہوتا ہے، میرے پاس وقت نہیں ہے۔ بیوقوف آدمی اپنی مصروفیت کو فخر سمجھتا ہے۔ میرے پاس وقت نہیں ہے، اکثر اس کا مطلب ہوتا ہے کہ یہ کام میری پرائیورٹی نہیں ہے۔ فون تو گھنٹوں سکرول کرتا ہے، لیکن خود کو دینے کے لیے اس کے پاس 10 منٹ بھی نہیں ہوتے۔ سینیکا نے لکھا تھا کہ زندگی بہت طویل ہے اگر اسے صحیح استعمال کرنا آتا ہو۔ لوگ اپنے پیسے کی حفاظت کرتے ہیں مگر وقت کو آسانی سے ضائع کر دیتے ہیں۔ زندگی ایسی ہی ہے جیسے ایک بینک اکاؤنٹ میں ہر صبح آپ کو 86,400 روپے دے دیے جائیں، اگر آپ ان کو استعمال نہیں کرو گے تو اگلے دن ختم ہو جائیں گے۔ آپ کی زندگی بالکل اسی طرح ہے، ہر روز 86,400 سیکنڈز آپ کو ملتے ہیں اور ایک بیوقوف آدمی اسے فضول کاموں میں ضائع کر دیتا ہے۔ جو آدمی کہتا ہے کہ اس کے پاس خود کو بہتر بنانے کے لیے وقت ہی نہیں ہے، وہ ایسے ہی ہے جو گاڑی تو چلا رہا ہے مگر کہے کہ میرے پاس اس میں پیٹرول ڈلوانے کا بھی ٹائم نہیں ہے، تو کیا ہوگا؟ آخر میں گاڑی رک جائے گی نا۔ اس لیے
اپنی زندگی کو اہمیت دے، ایسا آدمی مت بنے جو آخر میں یہ سمجھے کہ وہ مصروف بہت تھا، زندگی کو صحیح معنوں میں جی نہیں سکا۔ کائنڈلی خود کو بہتر بنانے کے لیے اپنی زندگی میں ہر روز کچھ نیا سیکھیں۔ اسی کے ساتھ اجازت چاہوں گی۔ ویڈیو اچھی لگی تو لائک کر دینا، بہت اچھی لگی ہو تو سبسکرائب ضرور کر دیجیے گا۔ اللہ حافظ۔